बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन खबरों और कुछ अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, ISI में बड़ी तब्दीली की जा रही है। जो चीफ स्पाई मास्टर हैं पाकिस्तान के लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम, उन्हें अमेरिका में वाशिंगटन में पाकिस्तान का सफ़ीर तैनात किया जा रहा है और उनकी जगह पर पाकिस्तान में नए चीफ जिम्मेदारियां संभालने वाले हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान की ये तारीख रही है कि जब भी नया ISI चीफ आता है तो एक नए अंदाज में अगले 3 वर्षों के लिए पाकिस्तान की ये जो सबसे बड़ी और ताकतवर एजेंसी है उसकी हिकमत अमली तैयार की जाती है। उसमें अगले आम इंतखाबात अगर मुतवक्को हों या अगले चीफ और दूसरे जो अगली हुकूमतें हैं और अगले 3 वर्षों के जो मुल्क के खित्ते की सूरत हाल है, उन तमाम हवालों को मद्देनजर रखकर फिर एक नए चीफ का इंतखाब किया जाता है और इस बार भी यकीनन ऐसा ही किया जाएगा। इस बार जो नए चीफ आएंगे उनका क्या ट्रैक रिकॉर्ड है, ये जब जैसे ही उनका नाम अनाउंस होगा वो हम आपके लिए एक स्पेशल वीडियो बनाएंगे। लेकिन साथ ही हम आपको ये बता दें कि जब नया चीफ आएगा तो ये अंदाज़ा लगाना आसान हो जाएगा कि अगले 3 सालों में सियासी हवाले से क्या रवैया होगा इस्टेब्लिशमेंट का, क्योंकि नए चीफ्स के इंतखाब से ही ये चीज़ वाज़ेह होना शुरू हो जाएगी कि जो नए चीफ आए हैं उनका ट्रैक रिकॉर्ड कैसा है, उनकी सोच क्या है और पाकिस्तान के आने वाले वर्षों के हवाले से उनका विजन क्या है। नाज़रीन, इस एक्सक्लूसिव वीडियो की तफसील में जाने से पहले हम नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी जो नई आने वाली वीडियोज़ हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, इस वक्त जो सबसे बड़ा चैलेंज मौजूदा हुकूमत को और इस्टेब्लिशमेंट को दरपेश है वो एक बहुत बड़े पैमाने पर एहतजाजी तहरीक की तैयारियां हैं। इसलिए जो नए चीफ आएंगे उन्हें उस एहतजाजी तहरीक से निमटने के लिए सबसे जो पहली हिकमत अमली है वो उस एहतजाजी तहरीक से निमटना होगा। अब लामहला उस एहतजाजी तहरीक से निमटने के लिए उनके पास 2 फार्मूले होंगे। एक फार्मूला तो वही होगा जो साबक जो नदीम अंजुम है उन्होंने इख्तियार किया कि सख्ती से हर चीज़ को कुचल दिया जाएगा, और दूसरा तरीका ये होगा कि डायलॉग के ज़रिए और कुछ लोग कुछ दो के ज़रिए और मुखालफ फरीक के जो जायज़ मुतालबात हैं उन्हें तस्लीम करने के ज़रिए आप एहतजाजी तहरीक से निमटते हैं। अब ज़राए का ये कहना है कि जो दूसरा फार्मूला है उसे इख्तियार किए जाने के इम्कानात ज़्यादा हैं, लेकिन जो अल्लाह वाले हैं, जो कुछ आस्ट्रोलॉजर्स हैं, उनका मौक़िफ़ ये है कि जो पिछली पॉलिसी है वही जारी रहेगी, यानी जो पीटीआई पर मजीद सख्ती की जाएगी। और उस सख्ती के हवाले से ये कहा जा रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट की अब सोच ये है, मजमूई सोच, कि अब चूंकि एक बहुत बड़ा मैंडेट अवाम ने दे दिया है, ऑफिशियली ये कह दिया है कि हम इमरान खान के साथ हैं, इस कौम की जो अक्सरियत है, इसलिए इस्टेब्लिशमेंट अब ये चाहती है कि जो नई पॉलिसी ऐसी बनाई जाए ताकि मुस्तकबिल करीब में जब कभी उन्हें पीटीआई से डील करना पड़े तो कोई मुश्किल या परेशानी ना हो। लेकिन हो क्या रहा है? हो ये रहा है कि आसिफ अली जरदारी और ख़ास तौर पर मियां नवाज शरीफ इस बात पर तुले हुए हैं कि पीटीआई के साथ कोई डील नहीं की जाएगी, पीटीआई को कोई स्पेस नहीं दी जाएगी और उसके साथ उसी तरह से निपटा जाएगा कि जिस तरह 1990 के अशरे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से पंजाब में निपटा गया था और रफ्ता रफ्ता मशीनरी के ज़रिए, इंतज़ामी मशीनरी के ज़रिए, पुलिस मुकाबलों के ज़रिए, फ़िरका वाराना दहशत गर्दी के ज़रिए रफ्ता रफ्ता पीपल्स पार्टी का पंजाब से सफाया कर दिया गया था। अब वही जो मॉडल है वो मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ को वज़ीर आला बनवाकर लाया जा रहा है, ऐसा कहना है अल्लाह वालों का, और शहबाज शरीफ इसमें पूरा अपने भाई का साथ देंगे। लेकिन मसला ये है कि ये तो जमहूरी हुकूमत है, निगरान दौर में तो कोई आपके सामने है कि सूरत हाल जो लोगों के हकूक थे वो सलब कर लिए गए थे और जो अदालतें हैं वो भी ताबन नहीं कर रही थी मुतासरीन के साथ। तो अब क्या होगा? अब ज़राए का ये कहना है कि 2 ऐसे फार्मूले नवाज शरीफ ने
ایسے تیار کیے ہیں جس کے ذریعے انہیں امید ہے کہ پی ٹی آئی کو دیوار کے ساتھ لگا کر کچلا جا سکتا ہے۔ وہ 2 فارمولے کیا ہیں، پہلے ان کی تفصیل سن لیں، پھر عمران خان نے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے کیا حکمت عملی بنائی ہے وہ ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ ناظرین، پہلا فارمولہ تو یہ ہے کہ جو موجودہ چیف جسٹس ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، انہیں 3 سال کے لیے ان کے عہدے میں توسیع دے دی جائے گی۔ وہ اس توسیع دینے کا فارمولہ یہ ہوگا کہ ان مدت ملازمت میں 3 سال کا اضافہ کر دیا جائے گا۔ پاکستان کے چیف جسٹس کی جو ریٹائرمنٹ کی ایج ہے اس میں 3 برس مزید بڑھا دیے جائیں گے۔ فرض کیا اگر ایج 60 سال ہے تو 63 کر دی جائے گی، اگر 63 ہے تو 66 کر دی جائے گی۔ اسی طریقے سے جب وہ ریٹائرمنٹ کی عمر بڑھا دی جائے گی تو آٹومیٹک ان کے عہدے کی مدت میں توسیع ہو جائے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے ناظرین کہ جس طریقے سے قاضی فائز عیسیٰ ان کا ساتھ دے رہے ہیں پی ڈی ایم والوں کا، اور ماضی میں بھی انہوں نے ساتھ دیا ہے، مختلف کیسز جو کرپشن کیسز تھے جب ان کے پاس اپیل آئی، آپ کو یاد ہے کہ انہوں نے کس طریقے سے فیصلہ دیا تھا، یہ اب کوئی راز نہیں ہے۔ اسی طریقے سے پیپلز پارٹی کے لیے بھی وہ نرم گوشہ رکھتے رہے ہیں۔ اب منصوبہ یہ ہے کہ نیب کو بالکل ہی ختم کرنا ہے، اور آئین کی 62 اور 63 کی جو ترمیم ہے وہ بھی تبدیل کرنی ہے، اور اس کا جو اسلامی ٹچ ہے ضیاء الحق کے دور میں دیا گیا تھا وہ ختم کرنا ہے، تاکہ مستقبل میں یہ ترمیم کرپٹ لوگوں کے خلاف استعمال نہ ہو سکے۔ دوسری طرف نیب کا ادارہ بالکل صاف کرنا ہے، کیونکہ اس ایک ادارے کی وجہ سے سیاستدان یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں بلیک میل کیا جاتا ہے، اور اس میں کچھ کافی حد تک حقیقت بھی ہے کہ جو طاقتور حلقے ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ جب بھی چاہتی ہے کرپٹ سیاستدانوں کا بازو مروڑنا تو نیب کو استعمال کرتی ہے۔ یعنی نیب کو حقیقی احتساب کے لیے کبھی بھی مخلصانہ طور پر استعمال نہیں کیا گیا، لیکن انہوں نے اس کا جو منفی استعمال ہے وہ روکنے کی بجائے اس ادارے کو سرے سے ہی ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اس سلسلے میں سپریم کورٹ کا بہت اہم کردار ہے۔ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جب نیب کا قانون ختم ہوگا تو لا محالہ اس قانون کے خلاف، جیسے پہلے بھی عدالت میں لوگ گئے تھے اور عدالت نے فیصلہ عمران خان کے حق میں دے دیا تھا، آپ کو ناظرین یاد ہوگا، نیب ترامیم ختم کر دی گئی تھی، تو لیکن اب دوبارہ نئے سرے سے قانون سازی کی جائے گی۔ 2/3 اکثریت جو کہ اس دفعہ انہیں حاصل ہو گئی ہے، جس طریقے سے آپ کو پتا ہے کہ زور زبردستی سے یہ انہیں دی گئی ہے 2/3 اکثریت۔ اب اس 2/3 اکثریت کا سب سے پہلا نشانہ نیب بنے گا۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو پی ڈی ایم سرکار ہے اس کی ترجیحات کیا ہیں۔ ان کی ترجیحات یہ ہیں کہ جو ہم نے کھا پی لیا، جو ہم نے اربوں خربوں کی کرپشن کر لی، اسے ہضم قرار دیا جائے، اور وہ ہضم اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ جب نیب کا ادارہ سرے سے ہی ختم کر دیا جائے گا۔ اب جب یہ دوسرا کام ہوگا، نیب کا ادارہ آپ ختم کریں گے تو اپیل جائے گی سپریم کورٹ میں، اور سپریم کورٹ اس کو سنوائی نہیں کرے گی، کسی نہ کسی ہیلے بہانے سے اسے فارغ کر دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اب چونکہ منصوبہ یہ ہے کہ انہوں نے پی ٹی آئی کو دیوار کے ساتھ لگانا ہے، اور اس کی احتجاجی تحریک جمہوری دور میں آپ کو پتہ ہی ہے ناظرین کہ پھر اسمبلیوں میں بات ہوگی، جس طرح منصوبہ بنا لیا ہے عمران خان نے کہ ہر اسمبلی میں ہر زیادتی، ہر ظلم کا باقاعدہ سے شور بچا کر بدلہ لیا جائے گا۔ لیکن اب اس سارے سلسلے کو کیسے روکنا ہے، اور اس احتجاجی تحریک کو جو پورے ملک کو جام کر سکتی ہے رمضان المبارک کے بعد، عید الفطر کے بعد، اس سے کیسے نمٹنا ہے، اس کے حوالے سے منصوبہ یہ بنایا گیا ہے کہ پاکستان میں ایمرجنسی لگا دی جائے گی، چونکہ 2/3 اکثریت ان کے پاس موجود ہے، اور امریکہ میں جو ہمارا سفیر ہوں گے جنرل ندیم انجم، جنرل ریٹائرڈ ندیم انجم، وہ ان کے لیے پھر لابنگ کریں گے، اور وہاں پر جو پی ٹی آئی کے لوگ متحرک ہوں گے ان کا راستہ کس طرح روکا جائے گا، اس حوالے سے جو اسٹیبلشمنٹ کا پرو نواز شریف یا پرو زرداری گروپ ہے وہ ان سے پورا تعاون کرے گا۔ اب یہی ناظرین منصوبہ بنایا گیا ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو پی ٹی آئی کی جو مشکلات ہیں وہ ایک دفعہ مزید بڑھنے جا رہی ہیں، لیکن ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، ایسا کہنا ہے اللہ رب العزت کا۔ اس لیے یہ جو نئی مشکل آ رہی ہے اس کے بعد پھر آسانی ہے، یہ کہنا ہے اللہ والوں کا۔ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک دفعہ پاکستان میں ظلم و زیادتی کی پھر دوبارہ انتہا ہونے جا رہی ہے، اور ایک ایسا منظر بنتا نظر آ رہا ہے کہ جس کے بعد آپ یوں سمجھیں کہ ایک لال آندھی یا لال طوفان کی صورت ہوگی۔ اس لیے بابا جی داتا دربار والوں نے بار بار تجویز دی ہے لوگوں کو کہ وہ کھانے پینے کی اشیاء ذخیرہ کر لیں، اپنی ماہانہ جو اخراجات اسے کم کر کے بچت کی عادت بڑھائیں، کیونکہ ایسے 2 سے 3 ماہ آنے والے ہیں یا آ سکتے ہیں کہ جس دوران پھر لوگوں کی
लोगों का जो घरेलू बजट है जो बहुत मुतासर हो जाएगा, क्योंकि रोज़गार नहीं होगा। कई कई रोज़ बाज़ार बंद रहेंगे, कई कई रोज़ एमरजेंसी या कर्फ्यू की सूरत पैदा हो चुकी होगी, या इतना बड़ा खौफनाक ऑपरेशन होगा कि बहुत से मामला डिस्टर्ब हो चुके होंगे। तो उन हालात में जो दिहाड़ीदार हैं, जो प्राइवेट शोबे में काम करने वाले तनख्वाहदार हैं, उनके लिए बहुत मुश्किल पेश आएगी। इसलिए नाज़रीन, हमारी आपसे एक बार फिर दस्त बदस्ता दुआ है, दस्त बदस्ता अर्ज है कि आप बचत की आदत अपनाएं और ज़्यादा से ज़्यादा पैसे जमा करें ताकि मुश्किल वक्त में काम आए। इसके साथ साथ बाबा जी ने यह भी कहा है कि आयत करीमा का विर्द करें, ख़ास तौर पर रात के आखिरी पहर में। जो दुनियावी मुश्किलात हैं उनके ख़ात्मे के लिए भी, और जो माली मुश्किलात हैं उनके ख़ात्मे के लिए भी ये तीर बहतफ नुस्खा है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को बताया था। तो बहरहाल नाज़रीन, अमेरिका में नए सफ़ीर जा रहे हैं और ISI के नए चीफ आ रहे हैं। दुआ करें कि ऐसे चीफ आएँ कि जो सख्ती से कुचलने की बजाय प्यार मोहब्बत से सीने के साथ लगाकर और दुखों का मदावा करके जो मामलात हैं उनको हल करने पर यकीन रखते हों। इसी के साथ इजाज़त दीजिए। आप अपना दोस्तों, रिश्तेदारों और गिरदोनवा में रहने वाले तमाम अहले वतन का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।